खिला सकते हैं, बताओ उन्हें खिलाए से क्या फायदा है। वो गरीब जिसके पास खाने को नहीं है, वो गरीब जिस रात अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा फ़र्ज किए है मुसलमानों पर, इसमें बेशुमार हिकमतें हैं, लेकिन एक मैं हिकमत आपको बताता चलूँ। देखिए, जब हमारे दरवाजे पर कोई गरीब आता है, कोई सवाल करने के लिए आता है कि हमने इतने दिनों से खाना नहीं खाया है, हम 2 दिन या 3 दिन से भूखे हैं, हम जो है उसकी बात को नज़रअंदाज कर दिया करते हैं, हमें एहसास नहीं होता है ना भूख का। लेकिन जब इंसान रोज़ा रखता है, जब इंसान रोज़ा रखकर जब भूख से दो चार होता है, जब वो प्यासा रहता है, तो उसे पता चलता है कि भूख की शिद्दत क्या होती है, प्यास की तड़प क्या होती है, जब वो गरीबों की मदद करना चाहता है। हज़रात मोहतरम, आज मामला ये है कि जब मुसलमान खा पी कर मस्जिद में मगरिब के टाइम पहुंचता है, पहली बात तो ये है कि इतने लेट पहुंचता है, खाने में इस कदर बिजी हो जाएगा, पता चलता है कि देखने में ऐसा लगता है जैसे कब से नहीं खाया है, इतने दिन हो गए इसने खाया पिया नहीं है, आज खाने को मिला है, आज पीने को मिला है। ऐसे दस्तरखान पे टूट जाता है। मगरिब जा रही है, जाने दो, मगरिब की नमाज ताखिर से ना पढ़े, मुख्तसर सा खाएं। दिन भर का पेट हमारा भूखा प्यासा होता है, मुख्तसर सा खाएं, रोज़ा अफ्तार करें, उसके बाद जो है मस्जिद में जाएं, नमाज पढ़ें। कुछ लोग इस कदर खाते हैं, खाने के बाद फिर मस्जिद में जाएंगे उल्टी सीधी डकारे लेते हैं, पड़ोस वाले को दिक्कत होती है। ये ऐसा ना क्या करें, ये तरीका सही नहीं है। आज मामला ये है कि हमारा दस्तरखान पूरा वसीअ अरीज़ तरीके से भरा हुआ होता है, हर तरीके, उसमें सेब भी होंगे, फल भी होंगे, तरह तरीके के फल, तरह तरह के मेवाएं, तरह तरह के शरबत रखे हुए होते हैं। उसमें जो है सेब भी रखा हुआ होगा, केला भी होगा, फ्रूट चाट भी होगा, अनार भी होगा, संतरा भी होगा, तमाम तरह तरह की चीज़ें तो हुआ करती हैं। लेकिन मेरे भाइयों, आज हमारे बच्चे दस्तरखान पर बैठ के ये तमाम चीज़ें खा रहे हैं। क्या हमने कभी अपने पड़ोसी से पूछा है कि मेरे पड़ोसी के घर में रोज़ा अफ्तार करने के लिए खजूर है या नहीं है? क्या वो हमारे पड़ोसी के बच्चों के पास खाने के लिए खाना है या नहीं है? उसके पास रोटी है या नहीं है? मैं ये कहना चाहता हूँ, ये पैगाम देना चाहता हूँ, ये रमज़ानुल मुबारक का मोतबर और बाबरकत महीना चल रहा है। याद रखना, इसमें जो है खुद 2 निवाले कम खा के, वो 2 निवालों को 2 लुक़मे बचाकर किसी गरीब के पेट में डाल देना। देखना इंशाअल्लाह खुशी भी मिलेगी और सवाब भी बेइंतहा मिलेगा। अब एक सेब अपने पास अफ्तारी के लिए रख ले और एक सेब उस गरीब के घर पहुंचा दे। अगर अपने घर में 4 केले काट रहा है तो 4 में से 2 केले तू रख ले, या 1 केला उस गरीब के घर पहुंचा दे, तू उसको पहुंचा दे, उसका रोज़ा अफ्तार करा दे। इंशाअल्लाह देखना कितना सवाब मिलता है और कितनी खुशी मिलती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई शख्स जो है रोज़दार को रोज़ा अफ्तार करवाए, चाहे वो पानी के गिलास से ही क्यों ना करवाए, चाहे वो 1 घूंट पानी ही उसको क्यों ना पिलाए, अल्लाह तबारक व तआला उसको जो है उसको भी एक रोज़े का सवाब अता फरमाएगा। मेरे भाइयों, कहने का मकसद ये है, रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है, हम अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें, हम अपने अड़ोस पड़ोस में देखते रहे कि किसके घर खाने को है, क्या पड़ोस वाले ने अफ्तार की या नहीं की, क्या उसके पास सहरी करने के लिए इंतजामात है या नहीं है, क्या उसके पास उसके बच्चों के पास खाने के लिए कुछ है या नहीं है। मेरे भाइयों, आज हम अफ्तार पार्टी रखते हैं, आज हम अफ्तार की दावत रखते हैं। कितनी शर्म की बात है, कितनी बेगैरती की बात है, कितने अफसोस की बात है। मैं बड़े अफसोस के साथ ये बात कहता हूँ, अगर इंसान रोज़ा अफ्तार की पार्टी रखता है, अगर इंसान रोज़ा अफ्तार की जो है दावत देता है, तो आप गौर और फिक्र करना, दावत में वही लोग होंगे जो सरमायादार होंगे, जो मालदार होंगे, जो ऊंचे ओहदेदार होंगे। पता उनको हम पार्टी में बुला रहे हैं जिनके घर पहले ही खाने को भरा पड़ा है, जो 50 लोगों को खुद खिला सकते हैं। बताओ उन्हें खिलाए से क्या फायदा है। वो गरीब जिसके पास खाने को नहीं है, वो गरीब जिसके पास पीने को नहीं है, जिसके पास कुछ नहीं है कि वो अपने बच्चों को खिला सके या खुद खा सके, जैसे तैसे करके गुजर बसर कर रहा है, उसकी दावत क्यों नहीं करते, उसे रोज़ा अफ्तार की पार्टी में क्यों नहीं बुलाते। आखिर अमीर को बुलाया जा रहा है, क्यों भाई, अमीर को क्यों बुलाया जा रहा है? उसके पास तो पहले खाने के लिए बहुत कुछ है, वो 4 लोगों को और खिला सकता है। तो उस दावत में वो उन लोगों को बुलाएगा जो मालदार होंगे, जो पैसे वाले होंगे, जिनके घर में पहले से ही खाने को भरा पड़ा है, जो 4 लोगों को और खिला सकते हैं, 50 लोगों को और खिला सकते हैं, उन लोगों को दावत दे रहे हैं, उन लोगों को रोज़ा अफ्तार की पार्टी में बुला रहे हैं। भाई क्यों? हमारे मोहल्ले का हमारा पड़ोसी गरीब है, उसके घर में खाने को नहीं है,
اس کے پاس کچھ اشیاء نہیں ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کھلا سکے جیسے، اس کو کیوں نہیں بلاتے بھائی؟ آج ہم امیر کو بلاتے، کیوں بلاتے ہیں؟ تاکہ وہ مالدار ہیں، ممبر صاحب ہیں، وہ پیسے والے ہیں، وہ ہم سے خوش ہو جائیں۔ یاد رکھنا وہ خوش ہو نہ ہو، لیکن یہ غریب کی اگر تو نے اہلی، اگر یہ غریب ناراض ہو گیا اور اس نے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر تیری شکایت پیش کر دی، تو یاد رکھنا تو کہیں کا نہیں رہے گا، نہ دنیا میں کامیاب ہوگا، نہ ہو پائے گا، نہ آخرت میں کامیاب ہو پائے گا۔ یہ دامن گیر ہوں گے بروز محشر۔ بتا اگر وہ سوال کر لے کہ اس نے امیروں کو بلایا، ہم غریب کو کیوں نہیں بلائے؟ کیا ہم مسلمان نہیں تھے؟ کیا ہم روزے دار نہیں تھے؟ بتا کیوں؟ کیا ہمارا مومن کے ناطے بھائی بھائی کا رشتہ نہیں تھا؟ پھر ہمیں کیوں نہیں بلایا اس نے؟ ایک امیر کو بلایا، غریب کو کیوں چھوڑا؟ غریبوں کی مدد کرو، رمضان مبارک کا مہینہ چل رہا ہے، امیروں کی فکر کرنا چھوڑ دو۔ امیر کا کیا ہے، اس کے پاس پہلے ہی اللہ نے اسے اتنا دیا ہے کہ وہ 10-5 لوگوں کو اور کھلائے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ غریبوں کی مدد کرو، غریبوں کی جانب دیکھو، غریبوں کی خیر خواہی کرو، غریبوں سے رابطہ کرتے رہا کرو، غریبوں سے پوچھتے رہا کرو کہ بھائی تیرے گھر کھانے کو ہے یا نہیں ہے؟ اگر اس کے گھر کھانے کو نہیں ہے، میرے بھائی اگر تو پہنچا دے گا، اس کے گھر میں تھوڑا سا اناج اس کے گھر میں تھوڑا سا راشن پہنچا دے، اس کے بچے دل سے دعائیں لیں گے، انشاءاللہ تعالی تیرا بیڑا پار ہو جائے گا، تو دنیا میں بھی آباد ہوگا اور آخرت میں بھی آباد ہوگا۔ بڑوں کی، امیروں کی غلامی کرنا بند کر دو۔ یاد رکھو اگر امیر کو خوش کرنا چاہتے ہو، اور اگر امیر خوش ہو بھی گیا تو بتاؤ تمہیں زیادہ سے زیادہ کیا بینیفٹ دے سکتا ہے؟ کبھی تمہارے کام آئے گا؟ یاد رکھنا امیر آدمی غریب کے جلدی کام نہیں آتا ہے، اگر کام آئے گا تو کیا کام آئے گا؟ دنیا تک کام آئے گا۔ ایسا تو ہے نہیں کہ تمہارے گھر میں جو ہے دولت کے انبار کر دے گا، وہ ایسا تو ہے نہیں وہ دولت کی بارش تمہارے گھر میں کر دے گا، یا تمہارے ساتھ بہت اچھا کوئی عمل پیش کر دے گا۔ اگر امیر خوش ہوا تو یہ ہے کبھی دعا سلام کر لے گا، کبھی تم پہنچ گئے تو چلو ہاں پہچان لے گا، لیکن یاد رکھ اگر غریب خوش ہو گیا، اگر تم نے غریب کو خوش کر دیا، غریب خوش ہوگا انشاءاللہ تعالی، اللہ اور اس کا رسول خوش ہوگا، اللہ اور اس کا رسول خوش ہو گیا تو دنیا بھی کامیاب ہوگی اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ غریبوں کے بارے میں سوچا کرو میرے بھائیوں، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، امیروں کی جی حضور، کب تک ہم امیروں کی جی حضوری کرتے رہیں گے؟ کیوں؟ آخر بند کیجیے یہ امیروں کی غلامی، غریبوں کی مدد کیجیے، غریبوں کا سہارا بنیے۔ ہمیں تو یہ حکم دیا گیا ہے کہ اگر اپنے بچوں کے لیے فروٹ یا پھل لے کر آؤ تو اپنے پڑوسی کے بچے کے لیے بھی لے کر آؤ، اپنے پڑوسی کے بچے کے لیے بھی فروٹ اور پھل لے کر آؤ۔ اور اگر تم اتنی وسعت نہیں رکھتے، اگر تم اتنی دولت نہیں رکھتے، اگر تم اتنا سرمایہ نہیں رکھتے کہ پڑوسی کے بچے کے لیے لا سکتے ہو، تمہارے پاس صرف اتنا پیسہ ہے کہ تم صرف اپنے بچوں کے لیے لے سکتے ہو، تو یاد رکھو اگر اپنے بچوں کے لیے لے کر جا رہے ہو تو خدا را آگے خبردار اس فروٹ کی چھکل یا گٹلی جو ہے باہر دروازے پر مت پھینکنا، اس کو اسی کو اس طرح چھپا کر پھینکنا کہ اس غریب کو، اس پڑوسی کے بچوں کی نظر نہ پڑے اس پر، اس پڑوسی کے بچے کی نظر نہ پڑے، اس کی دل آزاری نہ ہو۔ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ غریبوں کی مدد کریں، دیکھنا انشاءاللہ تعالی کتنا سکون ملتا ہے۔